जब एक बेवा औरत रोती है तो अल्लाह आसमानों पर उसके लिए क्या करता है। जब बेवा औरत रोती है तो अल्लाह उसकी तकदीर में क्या तब्दीलियां करता है, जानकर हैरान हो जाओगे। मोहतरम नादरीन, बेवा औरत की जिंदगी का सबसे बड़ा खौफ यही होता है कि अब मेरे बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा, मेरे घर का चिराग कैसे जलेगा, मेरी कमजोरियों पर कौन पर्दा डालेगा। बेवा औरत जब रोकर कहती है कि या अल्लाह, मेरे पास तो कुछ भी नहीं, मैं ये सब कुछ कैसे कर सकूंगी, तो जानते हो फिर अल्लाह क्या कहता है। मोहतरम नाज़रीन, क्या आपने कभी एक बेवा औरत की आंखों में छुपा हुआ दर्द महसूस किया है, जो जुबान से बयान नहीं होता मगर दिल के अंदर एक खामोश कहानी बनकर रह जाता है। एक ऐसी औरत जो लोगों के सामने मुस्कुरा देती है, अपने बच्चों को हौसला देती है, मगर जब रात की खामोशी फैलती है तो उसके दिल में छुपे हुए सवाल आंसू बनकर बहने लगते हैं। सोचिए, जब एक औरत के सर से उसका साया उठ जाए, जिसके साथ उसने जिंदगी के ख्वाब देखे थे, जब वो घर जिसमें कभी खुशियों की आवाजें थी अचानक खामोश हो जाए, जब बच्चों की मासूम नजरें उससे सहारा मांगे और वो खुद अंदर से टूट रही हो, तो उसके दिल पर क्या गुजरती होगी। वो औरत शायद दुनिया के सामने मजबूत नजर आए, मगर उसके दिल के किसी कोने में एक थका हुआ वजूद ये सवाल जरूर करता है कि या अल्लाह, मैं इस आजमाइश को कैसे बर्दाश्त करूंगी, मेरे बच्चों के मुस्तकबिल का क्या होगा, मेरी तन्हाई का साथी कौन होगा। और फिर वही लम्हा आता है जब एक माँ अपने रब के सामने झुक जाती है। उसके आंसू सिर्फ आंसू नहीं होते, वो एक ऐसी फरियाद होती है जिसे जमीन के लोग ना समझ सके मगर आसमानों का रब सुन लेता है। लोग शायद उसकी खामोश कुर्बानी को ना देखे, मुआशरा शायद उसके दिल की कैफियत ना समझ सके, लेकिन क्या रहमतों वाला रब उस औरत को अकेला छोड़ देता है? क्या उसके सब्र, उसकी बर्दाश्त और उसकी टूटी हुई उम्मीदों से वो बेखबर है? ये सिर्फ एक औरत की दास्तान नहीं है, बल्कि उनके बेशुमार माओं का दर्द है जो खामोशी से जिंदगी के बोझ उठाती है। इस्लाम ने ऐसी औरत के आंसू को नजरअंदाज नहीं किया, बल्कि उसे इज्जत, मदद और रहमत का मकाम दिया है। आज हम उसी हकीकत को जानेंगे कि जब एक बेवा औरत रोती है तो अल्लाह उसके साथ क्या मामला करता है। मेरे मोहतरम नाजरीन, जिंदगी में कुछ ऐसे लम्हे आते हैं जिनका दर्द सिर्फ वही दिल समझ सकता है जिस पर वो गुजरते हैं। एक बेवा औरत की जिंदगी में वो लम्हा जब उसका हमसफर इस दुनिया से रुखसत हो जाता है, सिर्फ एक रिश्ता खत्म होने का नाम नहीं होता, बल्कि उसके साथ कई ख्वाब, कई उम्मीदें और कई सहारा देने वाली यादें भी बदल जाती हैं। जिस घर में कभी दो आवाजें हुआ करती थीं, वहां अचानक खामोशी अपना बसेरा कर लेती है। वही दीवारें जो कभी खुशियों की गवाह थीं, अब उस औरत की तन्हाई की खामोशी साथी बन जाती हैं। उस औरत के सामने सिर्फ अपने गम नहीं होता, बल्कि उसके बच्चों की मासूम आंखों में छुपे सवाल भी होते हैं। वो खुद अंदर से बिखर रही होती है, मगर बच्चों के सामने अपने आंसू छुपाकर मुस्कुराने की कोशिश करती है। वो रात के अंधेरे में अपने रब के सामने बैठकर अपनी कैफियत बयान करती है। कभी आंखों से आंसू बहते हैं और कभी दिल खामोश जुबान बन जाता है। वो कहती है, या अल्लाह, तू मेरे दिल का हाल जानता है, तू जानता है कि मैं कितनी थक चुकी हूँ, मगर फिर भी तेरे हुक्म पर कायम हूँ। दुनिया अक्सर सिर्फ ज़ाहिरी हालत देखती है। लोग कहते हैं कि ये एक कमज़ोर औरत है, मगर अल्लाह के नज़दीक उस खामोश बर्दाश्त की एक अलग शान है। जब कोई उसकी रातों की दुआएं नहीं देखता, जब कोई उसकी छुपी हुई परेशानी को नहीं समझता, तब भी रब कायनात उसके हर आंसू, हर आह और हर कोशिश से वाकिफ होता है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में फरमाता है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, यानी अल्लाह किसी जान को उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं देता। यह आयत एक टूटी हुई औरत के लिए सिर्फ अल्फाज नहीं, बल्कि उम्मीद की एक रोशनी है। जब वो सोचती है कि मैं ये सब कैसे संभालूंगी, तो अल्लाह उसे अंदर से ताकत देता है कि तेरे कदमों में वो हिम्मत है जिसे तू खुद नहीं जानती। जब एक बेवा औरत रोती है तो अल्लाह उसकी इन बातों को भी सुनता है जो वो किसी से नहीं कह पाती। उसके दबे हुए गम, उसकी खामोश दुआएं और उसके बच्चों के लिए की जाने वाली जिद्दोजहद अल्लाह के इल्म में होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवा और यतीम की कफालत करने वाले के लिए बड़ी फजीलत बयान फरमाई है कि ऐसा शख्स अल्लाह की राह में कोशिश करने वाले की मानद होता है। तो सोचें, जो औरत खुद अपने बच्चों के लिए खड़ी रहती है, अपने गम को पीकर दूसरों के लिए आसानी पैदा करती है, वो अल्लाह की रहमत से कैसे दूर हो सकती है। उसके आंसू कमजोर नहीं, बल्कि एक ऐसी फरियाद है जो रहमत वाले रब तक पहुंचती है, और उसका सब्र वो ताकत है जिसे आसमानों में कदर की निगाह से देखा जाता है।
मेरे मोहतरम नादरीन, जब एक बेवा औरत रोती है तो उसके आंसू सिर्फ गम के कतरे नहीं होते, बल्कि वो ऐसे दिल की पुकार होते हैं जो टूटने के बावजूद अपने रब से जुड़ा रहता है। वो औरत जब रात की तन्हाई में हाथ उठाकर कहती है, या अल्लाह, मेरे पास अब कोई सहारा नहीं, तो दर हकीकत उसी लम्हे वो उस दरवाजे पर दस्तक दे रही होती है जो कभी बंद नहीं होता। दुनिया के सहारे खत्म हो सकते हैं, मगर अल्लाह की रहमत का सहारा कभी खत्म नहीं होता। अल्लाह ताला अपने बंदों को ऐसे रास्तों से नवाजा है जिनका वो तस्वर भी नहीं कर सकते। एक बेवा औरत कभी अपनी मादूद ताकत को देखकर खौफजदा हो जाती है, लेकिन अल्लाह उसकी जिंदगी में ऐसी आसानियां पैदा कर देता है जो आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल को यकीन से भर देती हैं। कभी रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाते हैं, कभी लोगों के दिल उसके लिए नरम हो जाते हैं, कभी उसके बच्चों में ऐसी बरकत पैदा हो जाती है कि वही बच्चे उसकी आंखों की ठंडक और जिंदगी का सहारा बन जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में फरमाता है, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बहु, और जो अल्लाह पर भरोसा करे तो अल्लाह ही उसके लिए काफ़ी है। ये सिर्फ एक आयत नहीं, बल्कि हर उस औरत के लिए तसल्ली का पैगाम है जो अपने आंसू के साथ अल्लाह पर तवक्कल करती है, और जब वो अपने यतीम बच्चों को सीने से लगाती है, उनकी फ़िक्र करती है, उनके लिए दुआएं मांगती है, तो उसकी ये जिद्दोजहद अल्लाह के नज़दीक बेकदर नहीं हो जाती। उसके हर सब्र पर अजर है, हर दुआ में उम्मीद है, हर आंसू में रहमत पोशीदा है। वो माँ जो अपने दुख को छुपाकर बच्चों के चेहरों पर मुस्कुराहट लाने की कोशिश करती है, अल्लाह उसकी खामोश कुर्बानी को जानता है। फिर वो अपने फजल से उन बच्चों की जिंदगी में इल्म, रिज़्क़, इज़्ज़त, हिफाजत और कामयाबी की ऐसी बरकत रख देता है जो एक दिन उस माँ के सब्र की खूबसूरत ताबीर बन जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीम की कफालत करने वाले के लिए अजीम अजर बयान फरमाया। एक माँ जो अपने बच्चों के लिए साया बन जाती है, उसकी मोहब्बत, उसकी कुर्बानी और उसकी दुआएं अल्लाह के इल्म में होती हैं। उसके आंसू सिर्फ गम नहीं रहते, बल्कि रहमत के दरवाजे खोलने का जरिया बन जाते हैं। अल्लाह कभी उसके बच्चों के लिए इल्म की बरकत लिख देता है, कभी रिज़्क़ की आसानी, कभी इज़्ज़त और कभी ऐसी हिफाजत जो आने वाले वक्त में ज़ाहिर होती हैं। एक बेवा औरत का सब्र खामोश ज़रूर होता है, मगर अल्लाह के यहाँ उसकी आवाज़ बहुत बुलंद होती है। मोहतरम नादरीन, जब एक बेवा औरत रोती है तो उसके आंसू सिर्फ उसके गम की अलामत नहीं होते, बल्कि वो एक ऐसी फरियाद होती हैं जो अर्श तक पहुंचती है। उस औरत के दिल में सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि अब मेरे बच्चों का क्या होगा, उनके ख्वाब कौन पूरे करेगा, उस घर की खामोश दीवारों में जिंदगी की रोशनी कैसे कायम रहेगी, कौन मेरे कमज़ोर लम्हों में मेरा सहारा बनेगा। वो रात के आखिरी पहर में जब सब सो जाते हैं, अपने रब के सामने बैठकर अपने दिल का बोझ हल्का करते हैं। उसकी आंखों से बहने वाले आंसू शायद दुनिया ना देख सके, लेकिन वो रब जो दिलों के राज जानता है, उसके हर दर्द से वाकिफ होता है। जिस लम्हे वो औरत खुद को सबसे ज्यादा तन्हा महसूस करती है, वही लम्हा अल्लाह की रहमत के सबसे करीब होने का लम्हा बन जाता है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, वाहुवा माकुम ऐन मा कुंतुम, और वो तुम्हारे साथ है जहां कहीं भी तुम हो। यह आयत एक बेवा औरत के लिए सिर्फ एक हुक्म नहीं, बल्कि एक तसल्ली, एक यकीन और एक मजबूत सहारा बन जाती है। जब वह दिल में सोचती है कि मेरे साथ देने वाला कोई नहीं, तो अल्लाह अपनी रहमत से उसे एहसास दिलाता है कि जिस रब ने उसे पैदा किया है, वही उसे कभी बेसहारा नहीं छोड़ेगा। इंसानों के सहारे खत्म हो सकते हैं, मगर अल्लाह की मदद का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है। जब बेवा औरत अपने बच्चों की फिक्र में रोती है, तो अल्लाह उसके लिए रिज़्क़ के ऐसे रास्ते पैदा करता है जिनका उसे अंदाज़ा भी नहीं होता। रिज़्क़ सिर्फ माल का नाम नहीं, बल्कि सुकून भी रिज़्क़ है, अच्छे लोगों के साथ भी रिज़्क़ है, दिल का इत्मीनान भी रिज़्क़ है, और मुश्किलात में आसानी पैदा हो जाना भी अल्लाह की एक नेमत है। कभी कोई शख्स मदद के लिए आगे बढ़ जाता है, कभी कोई ऐसा मौका हो जाता है जिसका उस औरत ने तसव्वुर भी नहीं किया होता, और कभी अल्लाह किसी मुश्किल को इस तरह हटा देता है कि इंसान हैरान रह जाता है। एक मर्तबा एक बेवा औरत अपने 3 बच्चों के साथ सख्त परेशानी में थी। घर में खाने का सामान कम था, बच्चों की ज़रूरियात बढ़ रही थी। रात को उसने किसी इंसान के सामने नहीं, बल्कि सिर्फ अल्लाह के सामने अपना दुख रखा। उसने दुआ की, या अल्लाह, मेरे बच्चों को भूखा ना सुला। अगली सुबह दरवाजे पर दस्तक हुई। बाहर एक बुजुर्ग खड़े थे, उनके हाथ में सामान था। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे मरहूम शोहर का एक हक अदा करने आया हूँ। औरत हैरान रह गई, क्योंकि उसे मालूम नहीं था कि अल्लाह ने उसके लिए ये रास्ता पहले ही मुकर्रर कर रखा था।
یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ بیوہ عورت کی دعا، اس کی محنت، اس کا صبر اللہ کے علم سے باہر نہیں۔ اس کے بچوں کے لیے کی گئی کوشش، راتوں کی جاگ، آنکھوں کے آنسو، دل کی دعائیں سب محفوظ ہیں۔ جب وہ کہتے ہیں یا اللہ میرے پاس کچھ نہیں، تو اللہ اس کے اندر وہ ہمت پیدا کرتا ہے جس کا اسے خود بھی اندازہ نہیں ہوتا۔ کبھی اللہ کچھ راستے بند کرتا ہے تاکہ بندہ اپنے رب کو پہچانے، اور پھر ایسے راستے کھول دیتا ہے جو انسانی سوچ سے کہیں بلند ہوتے ہیں۔ ایک بیوہ عورت کی آزمائش اس کی کمزوری نہیں بلکہ اللہ کی رحمت کے قریب ہونے کا ایک راستہ بن سکتی ہے۔ محترم ناظرین، اسلام نے بیوہ عورت کو کبھی تنہا، بے سہارا، معاشرے کے کنارے پر کھڑی عورت نہیں سمجھا بلکہ اسے عزت، احترام اور رحمت کا مقام عطا کیا۔ اگر ہم اس مقام کو صحیح طرح سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کے رحم و شفقت بھرے رویے کو دیکھنا ہوگا۔ آپ نے نہ صرف بیواؤں اور یتیموں کے حقوق بیان فرمائے بلکہ اپنی عملی زندگی سے یہ سکھایا کہ ایسے لوگوں کے ساتھ محبت، ہمدردی اور مدد کا معاملہ کیسے کیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یتیموں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھتے، ان کے دلوں کو تسلی دیتے، ان کی ضروریات کا خیال رکھنے کی ترغیب دیتے۔ آپ نے فرمایا کہ وہ جو شخص یتیم کی کفالت کرتا ہے وہ جنت میں آپ کے قریب ہوگا، اور آپ نے اپنی 2 انگلیاں ملا کر اس قرب کی مثال بیان فرمائی۔ یہ صرف ایک فضیلت کا بیان نہیں بلکہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ کے نزدیک اس ماں کی جد و جہد کتنی قیمتی ہے جو اپنے بچوں کو سنبھالنے کے لیے اپنی پوری زندگی وقف کر دیتی ہے۔ سوچئے ایک بیوہ عورت جو اپنے بچوں کی خاطر اپنی نیند قربان کر دیتی ہے، اپنی خواہشات کو پیچھے چھوڑ دیتی ہے اور اپنے دل کے غم کو چھپا کر بچوں کے چہروں پر خوشی لانے کی کوشش کرتی ہے، کیا اللہ اس کی محنت سے بے خبر رہ سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اس کی تھکن، اس کی دعائیں، اس کی خاموش قربانیاں اور اس کی برداشت سب اللہ کے علم میں ہے۔ بہت سی عورتیں اپنی زندگی کے تجربات سے یہ گواہی دیتی ہیں کہ شوہر کے جانے کے بعد انہیں لگا کہ شاید اب زندگی رک جائے گی، لیکن پھر اللہ نے ایسے راستے پیدا کیے جن کا انہوں نے کبھی تصور بھی نہ کیا تھا۔ جس لمحے انہیں لگا کہ وہ ٹوٹ جائے گی، اسی لمحے اللہ نے ان کے اندر ایک نئی طاقت پیدا کر دی، ان کے دلوں میں صبر رکھا، ان کی سوچ میں پختگی پیدا کی اور انہیں اپنے بچوں کے لیے مضبوط بنا دیا۔ ایک حکایت بیان کی جاتی ہے کہ ایک بیوہ عورت کا بیٹا بیمار تھا، اس کے پاس دوا کے لیے رقم نہیں تھی۔ اس ماں نے رات کے اندھیرے میں اپنے رب کے سامنے ہاتھ اٹھائے اور کہا یا اللہ میرے بچے کو تکلیف میں نہ چھوڑ۔ وہ کسی انسان کے سامنے نہیں روئی، صرف اللہ سے فریاد کی۔ اسی رات ایک شخص کے دل میں خیال ڈالا گیا کہ وہ اس عورت کے گھر جائے اور اس کے بچے کے لیے دوا پہنچائے۔ صبح جب عورت نے دروازہ کھولا تو دوا موجود تھی۔ وہ جان گئی کہ جس رب نے اس کی آہ سنی ہے وہ اسے بھول نہیں سکتا۔ یہی حقیقت ہے کہ جب ایک بیوہ عورت روتی ہے تو اللہ اس کی آنسوں کو بے مقصد نہیں جانے دیتا، وہ اس کے خوف کو اطمینان میں بدلتا ہے، اس کی پریشانی میں آسانی پیدا کرتا ہے، اس کے رزق میں برکت دیتا ہے، اس کے بچوں کے لیے حفاظت کے راستے پیدا کرتا ہے۔ وہ عورت جو شوہر کے سائے کے بغیر بھی اپنے گھر کو سنبھالتی ہے، اپنے بچوں کے لیے جیتی ہے اور مشکلات کے باوجود اللہ پر یقین رکھتی ہے، اس کے لیے رحمت کے دروازے ہمیشہ کے لیے کھلے رہتے ہیں۔ اس کے آنسو کمزوری نہیں بلکہ ایک ایسی دعا ہے جو رب کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ محترم ناظرین، تاریخ کے صفحات میں یہ سبق ملتا ہے کہ بہت سے عظیم لوگ ایسے گھروں سے اٹھے جہاں کبھی آزمائش کے سائے تھے، مگر ان کے پیچھے ایک ماں کی دعاؤں کی طاقت تھی۔ یتیم بچوں کی زندگی میں ماں کا صبر، اس کی خاموش قربانیاں اور راتوں کی دعائیں وہ خزانہ ہوتی ہیں جسے دنیا نہیں دیکھتی، لیکن اللہ کے ہاں اس کی قدر بہت بلند ہوتی ہے۔ جب ایک بیوہ عورت روتی ہے تو اس کے آنسو صرف دکھ کی وجہ سے نہیں بہتے، ان میں اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر، تنہائی کا درد اور ذمہ داریوں کا بوجھ شامل ہوتا ہے۔ وہ عورت جو کبھی کسی کے سہارے زندگی گزارتی تھی، اچانک اپنے آپ کو ایک ایسے راستے پر دیکھ پاتی ہے جہاں اسے خود بھی سنبھالنا ہوتا ہے اور اپنے بچوں کو بھی سنبھالنا ہوتا ہے۔ مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ اس ٹوٹے ہوئے لمحے میں اللہ اس کے اندر ایسی طاقت پیدا کر دیتا ہے جس کا اسے خود بھی اندازہ نہیں ہوتا۔ قیامت کے دن بہت سے لوگ حیران ہوں گے کہ کچھ لوگ اتنے بلند مقام پر کیسے پہنچ گئے۔ تب معلوم ہوگا کہ کچھ عورتیں دنیا میں خاموشی سے ایسے امتحان برداشت کر رہی تھیں جنہیں کوئی نہیں جانتا تھا۔ وہ راتوں کو روتی تھی مگر اللہ کے سامنے روتی تھی۔ وہ لوگوں کے سامنے کمزور نہیں ہوئی بلکہ اپنے رب کے سامنے جھکی۔ یہی صبر ان کے درجات بلند کرنے کا سبب بن گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بیوہ اور مسکین کے لیے کوشش کرنے والا
اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کی مانند ہوتا ہے۔ اس حدیث کا مفہوم ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ ایک عورت جو اپنے یتیم بچوں کی پرورش کے لیے دن رات محنت کرتی ہے، اس کی جد و جہد اللہ کے نزدیک معمولی نہیں۔ اس کے گھر کے لیے اٹھایا گیا ہر قدم، بچوں کی فکر میں گزارے گی ہر رات اور حلال رزق کے لیے کی گئی ہر کوشش اجر کا سبب بن سکتی ہے۔ بیوہ عورت کے آنسو عام آنسو نہیں ہوتے، ان میں ایک ماں کا خوف ہوتا ہے، ایک محافظ کا درد ہوتا ہے، ایک ایسی عورت کی خاموش چیخ ہوتی ہے جو خود ٹوٹ کر بھی اپنے بچوں کو ٹوٹنے نہیں دیتی۔ جب وہ سجدے میں جا کر کہتی ہے یا اللہ میں تھک گئی ہوں، تب وہ رب جس نے دلوں کے راز جاننے کا وعدہ کیا ہے اس کی کیفیت سے بے خبر نہیں ہوتا۔ ایک عورت کا ذکر کیا جاتا ہے کہ جس کا شوہر دنیا سے چلا گیا، اس کے چھوٹے بچے تھے، وہ دن میں محنت کرتی اور رات کو بچوں کے لیے کھانا تیار کرتی اور پھر خاموشی سے اللہ کے سامنے بیٹھ جاتی۔ لوگ اسے دیکھ کر کہتے کہ تم اکیلی ہو، یہ سب کیسے سنبھالو گی؟ لیکن اس کا یقین مضبوط تھا۔ وہ کہتی تھی کہ جس رب نے یہ بچے دیے ہیں وہی ان کے لیے راستے بھی بنائے گا۔ ایک رات وہ تھکن سے نڈھال ہو کر سو گئی۔ خواب میں اس نے ایک خوبصورت باغ دیکھا جہاں سکون اور روشنی تھی۔ اس نے پوچھا کہ یہ جگہ کس کے لیے ہے؟ جواب ملا، ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ کی مخلوق کی ذمہ داری اٹھاتے ہیں اور آزمائش میں صبر کرتے ہیں۔ جب وہ بیدار ہوئی تو اس کے دل میں ایک عجیب سکون تھا، جیسے اسے یقین مل گیا ہو کہ اس کی محنت رائے گاہ نہیں جا رہی۔ میرے محترم عزیزو، بیوہ عورت جب اپنے یتیم بچوں کے سر پر ہاتھ رکھتی ہے، ان کے لیے دعا کرتی ہے اور ان کی ضروریات پوری کرنے کی کوشش کرتی ہے تو اللہ اس محبت کو دیکھتا ہے۔ یتیم کی دیکھ بھال اسلام میں بہت بڑی نیکی قرار دی گئی ہے، کیونکہ یتیم صرف ایک کمزور بچہ نہیں بلکہ اللہ کی امانت ہے۔ ایک بزرگ کے پاس ایک بیوہ عورت آئی۔ اس نے کہا کہ میرے پاس کوئی سہارا نہیں ہے، میرے بچے میری طرف دیکھتے ہیں، میں کیا کروں؟ بزرگ نے جواب دیا، تم خود کو کمزور نہ سمجھو، تمہارے کندھوں پر اللہ کی ایک امانت ہے۔ وہ ہاتھ جو ان کے بچوں کے لیے اٹھتے ہیں وہ اللہ کے ہاں خالی نہیں لوٹتے۔ اسی یقین نے اس عورت کو بدل دیا۔ وقت گزرا، حالات بدلے، مدد کے راستے کھلے اور اسے احساس ہوا کہ اللہ کی مدد ہمیشہ شوہر کے ساتھ نہیں آتی، کبھی وہ خاموشی سے زندگی بدل دیتی ہے۔ اسی لیے جب ایک بیوہ عورت روتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی آنسوں کو نظر انداز نہیں کرتا، وہ اس کے دل کو سکون دیتا ہے، اس کی دعاؤں کو سنتا ہے، اس کی کوششوں میں برکت رکھتا ہے، اس کے بچوں کی حفاظت فرماتا ہے اور اس کے صبر کو ایسا مقام عطا کرتا ہے جسے دنیا کی کوئی دولت خرید نہیں سکتی۔ جب ایک بیوہ عورت روتی ہے تو اللہ کیا کہتا ہے؟ اللہ اس کے صبر کو ایسی طاقت بنا دیتا ہے جو بند راستوں کو کھول دیتی ہے۔ دنیا کی نظر میں شاید وہ عورت کمزور نظر آئے، شاید لوگ اس کی تنہائی کو صرف ایک محرومی سمجھے، مگر اللہ کے نظام میں اس کا صبر ایک ایسی چابی بن جاتا ہے جس سے رحمت کے دروازے کھلتے ہیں۔ میرے محترم عزیزو، یہ حقیقت صرف ایک احساس نہیں ہے بلکہ تاریخ کے صفحات بھی نظر آتی ہے۔ کتنی عظیم زندگیاں ایسی آزمائشوں سے گزری جہاں تنہائی، خوف اور جدائی تھی، مگر اللہ نے انہیں حالات کے اندر عظمت کے راستے پیدا کر دیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا واقعہ ہمیں یہی سبق دیتا ہے کہ ایک ماں کے لیے ایک شیرخوار بچے کو دریا کے حوالے کرنا کتنا سخت لمحہ ہوگا۔ اس درد کو الفاظ میں بیان کرنا آسان نہیں، مگر اللہ نے اس پریشان دل کو سہارا دیا اور فرمایا کہ ہم نے تمہارے دل کو مضبوط کر دیا تاکہ تم غم نہ کرو۔ یہی اللہ کی رحمت ہے کہ وہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو اندر سے جوڑ دیتا ہے۔